बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। 12 जुलाई है, जुम्मतुल मुबारक का दिन है। बात करेंगे एंकर पर्सन आयशा जहां ज़ेब के केस के हवाले से। कुछ डेवलपमेंट्स थी जो मैं आपके साथ शेयर नहीं कर सका, आज वो आपके साथ शेयर करते हैं। दो तीन बड़े अहम मामलात हैं। मुख्तलिफ लोगों की वीडियोज़ आपने देखी होंगी। मंसूर अली खान साहब ने, एक दो और लोगों ने भी वीडियोज़ की कि किस तरह आयशा जहां ज़ेब की जो है वो लाइफ और उसके बच्चों के हवाले से भी बहुत सारे लोगों ने बात की कि जी उसके बच्चों का अब आगे मुस्तकबिल क्या होगा, क्या सूरत हाल होगी। मैं आपको वो बात करूंगा जो फैक्ट्स हैं, जो अदालत में चीज़ें आई हैं। मेरी कोशिश होती है उनके ऊपर बात करता होता हूँ। ज़ाहिर है आयशा जहां ज़ेब से हमारे साथी दोस्तों की वाला और में भी मुलाकात हुई, उनसे मुख्तलिफ चीज़ें उन्होंने डिस्कस की, कुछ लोगों को उन्हें इंटरव्यूज़ दिए। बल्कि अब कल से लेकर आज तक हमारे कई दोस्त ट्राई कर चुके हैं, लेकिन उनसे उनकी बातचीत नहीं हो सकी। मुलाकात हो जाती है लेकिन वो इंटरव्यू नहीं दे रही हैं इसके ऊपर। अच्छा, उसके अलावा अदालत में जो है आयशा जहां ज़ेब साहिबा ने जो है वो अब दो चीज़ें जमा करवा दी हैं उनके वकील के हवाले से, मैं आपको बता रहा हूँ। और उनमें से एक पे उनको रिलीफ भी मिल गया है और दूसरे पे भी रिलीफ मिलने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। उनका आपके साथ आज ज़िक्र करेंगे। तीसरी एक और भी आने वाले दिनों में आयशा जहां ज़ेब साहिबा एप्लीकेशन देने वाली हैं, जो मुझे पता चला है। उसके हवाले से भी आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। और साथ-साथ सबसे अहम चीज़ जो है, वो ये है कि आज उनके शोहर को जो है वो अदालत में पेश किया गया था। आपको मैंने गुज़िश्ता वीडियो में बताया था कि उनके शोहर का 2 दिन का जिस्मानी रिमांड जो है पुलिस को मिला था और पुलिस ने आज उसको अदालत में पेश करना था। आज के दिन उसे अदालत में पेश किया गया। आज अदालत में क्या कुछ हुआ, क्या सूरत-ए-हाल रही और आने वाले दिनों में इसके ऊपर क्या चीज़ें होने जा रही हैं, ज़रा इसके हवाले से आज की इस वीडियो में आपको अपडेट करेंगे। तो पहले मेरे ख़्याल से आपके साथ लेटेस्ट अपडेट शेयर कर देते हैं। आज उनके शोहर जो है उनको पुलिस ने अदालत में पेश किया और जज साहब ने उनसे जो है वो प्रोग्रेस रिपोर्ट मांगी कि जी क्या सूरत हाल है। तो पुलिस ने कहा कि जी हमने अभी मज़ीद तफ्तीश करनी है। इसलिए पुलिस ने कहा कि जी इस्तदा की पुलिस ने पर्चा रिमांड में कि जी आप हमें मज़ीद 4 दिन का रिमांड दें। अदालत ने उनसे इस्तफसार किया कि जी आपको 4 दिन का रिमांड क्यों चाहिए? आप तो ऑलरेडी 2 दिन का रिमांड ले चुके हैं, 4 दिन का मज़ीद क्यों चाहिए? तो इसके ऊपर पुलिस ने ये मौक़िफ़ अख्तियार किया कि जी हमने अभी तक इनसे वो पिस्टल या असला जिसके हवाले से एफ़आईआर में दर्ज है कि जी वो पिस्टल जो इन्होंने आयशा जहां ज़ेब के ऊपर ताना था या जिससे उसको डराया धमकाया था, वो पिस्टल अभी हमने इनसे रिकवर नहीं किया है। उसके हवाले से ये इन्फॉर्मेशन नहीं दे रहे हैं, तो मज़ीद हमें 4 दिन दिए जाएँ ताकि हम उनसे ये पिस्टल रिकवर कर सकें। इस पर जज साहब ने जो है पुलिस के इस पॉइंट से इत्तफ़ाक नहीं किया और 4 दिन के रिमांड के बजाय इस मुल्ज़िम का जो है वो जज साहब ने 1 दिन का मज़ीद रिमांड दिया है। 1 दिन का मतलब है कल। अब जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो आज के दिन ये और कल तक जो है रिमांड पूरा हो जाएगा। तो अब कल के दिन इस मुल्ज़िम को पुलिस ने एक बार फिर अदालत में पेश करना है। पुलिस से प्रोग्रेस रिपोर्ट माँग ली है अदालत ने और कहा है कि जी आप सब काम करके आप जो है दोबारा इस मुल्ज़िम को कल पेश करें। तो अब कल जो है इसको दोबारा पेश किया जाएगा। लेटेस्ट डेवलपमेंट थी, मैंने कहा आपके साथ शेयर कर दूँ। आयशा जहां ज़ेब साहिबा ने 2 चीज़ें जो है वो अदालत के सामने रखी थी, गार्डियन कोर्ट के सामने, और उसमें उन्होंने 2 मौक़िफ़ अपनाए थे। एक तो उन्होंने दरख़्वास्त दी थी अदालत को कि जी सैयद फ़हीम अहमद शाह साहब की अदालत है। ये जो है इसी तरह के जो फैमिली मैटर्स के हर शहर में जो है इस तरह के जज मौजूद होते हैं जिनकी स्पेशलिटी होती है। तो उनके पास ये दरख़्वास्त दी गई थी। एक तो ये कहा गया कि जी इस दरख़्वास्त में आयशा साहबा की तरफ से मौक़िफ़ अपनाया गया था कि जी मेरे ख़ावंद को मेरे घर आने से रोक दिया जाए, जिसके ऊपर अदालत ने अमल दरामद करते हुए ये बाकायदा तौर पे ऑर्डर जारी कर दिया कि जी अब अगर अभी तो वो जेल में है, ज़ाहिर बात है, अब अगर उसकी ज़मानत हो भी जाती है, ज़मानत पे आगे चल के मैं आपसे बात भी करता हूँ। अगर उनकी ज़मानत हो जाती है तो वो आयशा जहां ज़ेब के घर नहीं आ सकते हैं, ये बाकायदा तौर पे अदालत ने कह दिया है। तो अब ये वाला मामला, तो उसके घर आने वाला मामला ख़त्म हो गया। दूसरी दरख़्वास्त जो आयशा साहबा की तरफ से दी गई थी वो थी बच्चों की कस्टडी की। अब आयशा जहां ज़ेब साहिबा ये चाह रही हैं कि जो बच्चे हैं उनकी कस्टडी आयशा साहिबा को मिल जाए, क्योंकि उन्होंने उस दरख़्वास्त में मौक़िफ़ अख्तियार किया है कि मैं अब इस हस्बैंड के साथ नहीं रहना चाहती, मेरे बच्चों को और मेरी जान को इस हस्बैंड से ख़दशा है, ख़तरा है। बच्चे मेरे साथ रहना चाहते हैं, बच्चों के सामने मेरे पे ज़ुल्म हुआ है, तो मेहरबानी करके जो बच्चों की कस्टडी है वो मुझे दी जाए और इनको इनके बाप को ना दिया जाए। अब इसके ऊपर अदालत ने जो है वो नोटिस जारी कर दिए हैं। इसके ऊपर 19 जुलाई तक के लिए जो है वो नोटिस हुए हैं
اور اس 19 جولائی کو جو ہے وہ سماعت ہونی ہے۔ اب اس میں ظاہری بات ہے نوٹسز کے ہسبینڈ کے وکیل کو بھی ہوگا اور باقی جتنے بھی ریلیونٹ لوگ ہیں ان کو نوٹسز ہوئے ہیں، اور اس میں عدالت جو ہے اس کے اوپر 19 جولائی کو باقاعدہ سنے گی اور اس کے اوپر بھی فیصلہ ہوگا کہ بچے کس کے پاس رہنے ہیں۔ اب ایک اور درخواست بھی جو میری اطلاع ہے وہ محرم کے بعد عائشہ جہاں زیب صاحبہ ڈالیں گی، اور یہ سب سے بڑی ظاہری بات ہے، یہ سب سے بڑا فیصلہ ہوتا ہے انسان کی زندگی کا۔ آپ کو میں بتا چکا ہوں مختلف ٹی وی چینلز کے ساتھ، مختلف سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے ساتھ بات کرتے ہوئے عائشہ جہاں زیب صاحبہ نے اپنے انٹرویو میں کہا تھا کہ ان کے شوہر وربلی ان کو ایک طلاق دے چکے ہیں اور باقی 2 طلاقیں رہتی ہیں، اور اب وہ کسی صورت بھی ان کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی۔ تو اب یہ خبر ہے کہ عائشہ جہاں زیب صاحبہ جو ہے وہ محرم کے بعد خلا کی درخواست بھی دائر کر رہی ہیں، اور اس کو بھی وہ آگے پھر پرسو کریں گے، اور وہ یہ کہہ رہی ہیں کورٹ سے، انہوں نے اس درخواست میں یہی استدعا کرنی ہے عدالت سے کہ اب میں اس شخص کے ساتھ مزید نہیں رہ سکتی، مجھے اس شخص سے خلا چاہیے، اور وہ جو طلاق والا معاملہ ہوتا ہے اس کے اوپر بھی ایک درخواست اور بھی آنے کی مجھے اطلاع ہے، خبر ہے کہ وہ بھی ایک محرم کے بعد آ جائے گی۔ تو یہ چیزیں ہیں، اور ایک ورکنگ ڈے میرا خیال سے شاید منڈے والے دن بھی ہے، میں بھی اس دن آ جائے، لیکن زیادہ یہی ہے کہ شاید محرم کے بعد ہی آئے گی۔ یہ وہ 3 ڈیولپمنٹس تھی 4 جو اس کیس میں ہوئی ہیں، جو آن دا ریکارڈ ہیں، جن چیزوں کے حوالے سے میرے علم میں آیا تھا، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ ایک چیز اس میں مزید ہے اور وہ ہے ان کے ہسبینڈ کی ضمانت کے حوالے سے۔ اس کیس میں بہت سارے آپ دوستوں نے کمنٹس میں لکھا تھا کہ جی ان کی ضمانت کے حوالے سے کیا ہو سکتا ہے۔ تو اس کیس میں جو دفعات لگائی گئی ہیں ان کو اگر دیکھا جائے، کچھ وکیل دوستوں سے میں نے بات کی ہے تو ان کا یہ موقف ہے کہ اس کیس میں ضمانت کے چانسز ہوتے ہیں، ان کی ضمانت پاسبل ہے، ابھی نہ ہو، شاید اتنا جلدی نہ ہو میں بھی، لیکن ان کی ضمانت ہو جائے گی۔ یہ کوئی اتنا معاملہ زیادہ نہیں ہے جس کی وجہ سے ان کی ضمانت نہ ہو سکے۔ ضمانت تو آپ کو پتہ ہے ہمارے ملک کا قانون جو ہے اس کے مطابق یہ ہے کہ اگر کسی شخص نے قتل بھی کیا ہے تو اس کو بھی ضمانت کا رائٹ ہر ملزم کو ہوتا ہے، وہ ضمانت کی درخواست ڈال سکتا ہوتا ہے، پوسٹ ارسٹ بیل کی اپلیکیشن ڈل کے عدالت سنتی ہے، عدالت کو اگر مناسب لگتا ہے تو ضمانت ہو جاتی ہوتی ہے۔ اور اس کیس میں بھی جو مجھے پتہ چلا ہے، جو دفعات لگائی گئی ہیں FIR میں، ان کے مطابق پاسبل ہے اس کی ضمانت ہو جائے۔ تو یہ جو عائشہ صاحبہ نے درخواستیں دی تھی، یہ پری ایمپٹیو معیار تھا کہ اگر اس کی ضمانت ہو بھی جائے تو کہیں ایسا نہ ہو کہ دوبارہ گھر آ جائے اور پھر کوئی معاملہ اور ہو جائے، تو اس سے بہتر ہے کہ عدالت نے اس کو اس کے گھر آنے سے روک دیا ہے۔ یہ وہ چیزیں ہیں۔ اچھا، ایک تو اور چیزیں بھی ہیں جن کے اوپر میں ضرور بات کروں گا، آپ لوگوں نے مجھے کمنٹس میں بھی لکھا ہوا ہے اور مختلف ویڈیوز بھی سوشل میڈیا کے اوپر شیئر ہو رہی ہیں، وہ یہ ہے کہ عائشہ جہاں زیب صاحبہ شادی کے بعد اس شوہر کے حوالے سے وہ ایک ویڈیو مجھے کسی نے بھیجی ہوئی تھی کہ جی اب تو اس نے یہ موقف کر لیا ہے، اب وہ اس کو مارتا ہے، حالانکہ شادی کے بعد اس نے ویڈیو شیئر کی ہے، وہ اپنے شوہر کے پاؤں دھو رہی ہے پانی میں اور کہہ رہی ہے کہ میرے شوہر جتنا اچھا انسان جو ہے وہ اس دنیا میں کہیں نہیں ہے، میں جو ہے وہ بے سہارا تھی، اس شخص نے مجھے اور میرے بچوں کو سہارا دیا اور میرے بچوں کے ساتھ مجھے قبول کیا، اور اس طرح کی بہت ساری ویڈیوز سوشل میڈیا کے اوپر بھی آپ نے دیکھی ہوں گی، مجھے بھی کچھ دوستوں نے بھیجی ہیں اور مجھے کمنٹس میں بھی لوگ پوچھ رہے ہیں کہ جی یہ کیا ہے پھر۔ تو اس کے اوپر ظاہر ہے یہ معاملہ، اگر میری بات ہوئی یا میرے رپورٹر دوست جا رہے ہیں عائشہ جہاں زیب صاحبہ کے پاس، تو میں ان سے بھی درخواست کی ہے کہ ان سے اس پہ موقف ضرور لیں۔ لیکن ایک چیز جو مجھے سمجھ آتی ہے وہ یہ ہے کہ ظاہر انسان کی زندگی مختلف مراحل سے گزرتی ہوتی ہے نا، ہو سکتا ہے جب بھی وہ ویڈیو بنی ہوئی ہو اس وقت وہ ان کے ساتھ بہتر ہوں، آل دو وہ اس میں کہہ چکی ہیں اپنے انٹرویوز میں کہ جس دن سے میری شادی ہوئی تھی اس دن سے ان کا معاملہ تلخی والا تھا۔ تو ہو سکتا ہے دنیا کو دکھانے کے لیے، ہو سکتا ہے معاملات اس وقت اس حد تک یہ اس نہج پہ نہ پہنچی ہوں کہ وہ دنیا کو بتانا چاہتی ہوں کہ کیا معاملات ہیں، یہ اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے، یہ میاں بیوی کے درمیان کے معاملات ہیں۔ تو اب جو سامنے بھی چیز نظر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے بھی تصویریں دیکھی ہیں، میں نے بھی تصویریں دیکھی ہیں، آپ نے بھی ویڈیوز دیکھی ہیں، میں نے بھی دیکھی ہیں، ان میں جو معاملہ ہے اس میں سے تو کہیں بھی نہیں لگتا کہ ان کے آپس میں کوئی تعلقات اچھے ہیں۔ بال توڑ دینا کھینچ کے، اتنا مارنا کہ جسم پہ نیل پڑ جائیں یا آنکھوں کے نیچے بھی نیل پڑ جائیں یا اس طرح کے، یا چہرے کے اوپر زخم ہونا، یہ چیزیں وہ واضح چیزیں ہیں جو مجھے اور آپ کو نظر بھی آ رہی ہیں ویڈیوز میں اور تصویروں میں۔ تو اب جو موجودہ حالت ہے وہ تو کسی صورت بھی نباہ والی یا اکٹھے رہنے والی نظر ہی نہیں آتی، اور اس کو انہوں نے باقاعدہ پریکٹیکلی جو ہے وہ پرسو بھی کر لیا ہے اور اس چیز کے اوپر انہوں نے کام بھی شروع کر دیا ہے۔ دیکھیں اب انشاءاللہ اس حوالے سے مزید جو چیزیں بھی سامنے آئیں گی، ایک ریلیف تو ان کو مل گیا ہے، دوسرے ریلیف 19 جولائی کو ایکسپیکٹڈ ہے، تیسرا اب آگے جو درخواست دینی ہے وہ کیا ہے، اور ان کے شوہر کا کل مجھے لگ رہا ہے
कल मैं इंशाल्लाह वीडियो करके आपको अपडेट करूँगा इसके ऊपर कि शायद कल उनको अदालत जेल भेज दे, उनका जुडिशल हो जाए, जो पॉसिबल मुझे लग रहा है, क्योंकि एक दिन का अगर रिमांड मिला है तो पुलिस कल कुछ बताएगी नहीं, तो फिर अदालत जेल ही भेज देती और फिर उसके बाद पोस्ट अरेस्ट बेल का भी मरहला शुरू हो जाता है। तो ये चीज़ें थी जो आयशा जहाँ ज़ेब साहबा के केस में थी, मैंने कहा आपके साथ शेयर कर दूँ। इंशाल्लाह इस पे जो भी डेवलपमेंट्स होंगी, बाकी जो चीज़ें हैं उनके ऊपर इंशाल्लाह अगली की वीडियो में बात करेंगे। अपनी दुआ में याद रखा करें कि अल्लाह पाकिस्तान का अमीन नासिर हो, इसके खिलाफ साजिशें करने वालों को नेस्तनाबूद करे, ज़ालिमों को इबरत का निशान बनाए, मज़लूम को इंसाफ मिले। अगली वीडियो तक के लिए मुझे इजाज़त दें, अपनी दुआ में याद रखा करें। पाकिस्तान ज़िंदाबाद। अल्लाह हाफ़िज़।